अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, प्रोग्राम आपकी आवाज़ एक और मैसेज हमारे पास है, ये भी सुनते हैं जी। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आपको दूसरे दिन की ईद मुबारक दे रहा हूँ। अल्लाह ताला आपको जज़ाए खैर दे, आपकी उम्र दराज करे, आपको सेहत सलामती अता करे और हर खुशियाँ अल्लाह आपकी पूरी करे, आमीन। ये भट्टू साहब की बात सुन रहा था मैं भी। तो भट्टू साहब पहली मर्तबा सियासत में आए, उसके बाद फिर जो मजहबी इस्लामी जमात थी, मसलन मुफ्ती महमूद, दूसरा जो लोग, अब उनका बेटा चल रहा आगे, तो ये भी इन्होंने इत्तेहाद भी किया, जमात इस्लामी ने, जमीयत उलमा इस्लाम ने। उसके बाद फिर इत्तेहाद बहुत जल्दी तोड़ लिया। मुख्तसर बताता हूँ, फिर इलेक्शन हुए, मुजीब जीत गया। उसके बाद भट्टू ने कहा कि अगर अक्सरियत पर, जमहूरियत पर मुजीब को हुकूमत दी तो मेरी हुकूमत नहीं बनेगी। तो उसने कराची कायदे आज़म के ग्राउंड में कहा कि मुजीब को कि उधर तुम इधर हम, दो नेशनल असम्बलियाँ होंगी। ये मैंने मुफ्ती महमूद की तकरीर में वाज में खुद सुना। उसके बाद फिर पिंडी के अंदर जलसा हुआ और उसके बाद उसने ये वहाँ पर कहा कि उधर तुम इधर हम, खबरदार अगर इधर का रुख किया तो हम तुम्हारी लातें तोड़ देंगे। तो दो नेशनल असम्बली होंगी, दो वजीर आजम होंगे। और उसके बाद जंग लगी और सियासी नतीजा के अंदर अब तक हम जो सुनते आ रहे हैं कि ये लड़कर हमारा हिस्सा मशरकी पाकिस्तान नहीं लिया, बल्कि सियासी तौर पर ये हिस्सा गया कि पीछे से फौज कहती है कि राशन 1 महीने का था और उसके बाद असला 1 महीने का था, और हमें पीछे से हुक्म दे दिया कि तुम हथियार डाल दो। हमें पीछे से जनरल टीका की हुक्म मानना पड़ा, हथियार डाल दिए और इतने में हम रेस्ट हो गए और वहाँ चले गए। और फिर जो कुछ हुआ ये सब आप तकरीबन जानते हैं, और मेरे तकरीबन हम उम्र है, अब थोड़े आप बड़े होंगे चंद साल, में आज थोड़ा छोटा हूँ। इसके बाद आगे आया कि उसने कादियानियों को गैर मुस्लिम अकलियत करार दिया। मुसलमान आलमों की जो जलसा नुमा जाने वाले हैं उनके इश्तिहार और जोर से ये तारीख अयूब खान के दौर में दब गई थी, तो और फिर ये दोबारा उठी सन 74 में। तो उस वक़्त ये तारीख जो चली और इसके अंदर बहरहाल उसने कहा जी मैं इनको गैर मुस्लिम अकलियत करार दे दूंगा, अलहदा खाना बन जाए शनाख्ती कार्ड का उसके अंदर, तो हर मज़हब का उसमें लिखा जाए, मुसलमानों का मुसलमान लिखा जाए, दूसरी अकलियत है उनका लिखा जाए, और कादियानियों का कादियानी लिखा जाए। बहरहाल ये भी हो गया। एक चीज़ वाले साहब मेरे उम्र रसीदा थे उस वक़्त, मेरे से अपना जो है, यानी मैं आखिरी उम्र में उनकी पैदाइश, मेरी पैदाइश हुई 1956 में। तो अक्सर मुझे कहा करते थे, मैं बाहर मदरसों में पढ़ता था, तो वो कहा करते थे बेटा तुमने किसी जलसा जुलूस में नहीं जाना, जलसा वाली तकरीरें नहीं सुननी। बहरहाल उनसे रोक दिया। किसी मजहब का जब मैं तकरीर करने लगा तो उन्होंने कहा कि किसी मजहब का नाम लेके उसकी मजम्मत नहीं करनी, कुरान हदीस बयान करना।
اس پر میں 40 سال چلتا رہا، میں ریٹائر ہو گیا۔ اس کے بعد میرا کراچی جانا ہوا تو غازی علم الدین، جو یہ غازی کے نام سے وہاں پر عبداللہ شاہ غازی کے مزار ہے سمندر کے کنارے پر۔ میرے ساتھ ایک میرا دوست تھا صلاح الدین، اس نے کہا کہ یہ جو مال دیکھ رہے ہو تم، کوٹھی دیکھ رہے ہو، یہ کھلی اپنا گراؤنڈ کھلی جگہ کے اندر، تو میں نے کہا ہاں دیکھ رہا ہوں۔ کہا یہاں پر یہ عبداللہ شاہ غازی کا جو مزار ہے یہ جلالی طبیعت کے ہے، یہاں سے کوئی جہاز اگر شراب کوئی ایسی چیز لے کے نکلتا وہ غرق ہو جاتا ہے۔ تو اور اس ماپڑا جو ہے بلڈنگ کے اندر بٹو صاحب کے لیے یہ کیا نام ہے لڑکیاں لائی جاتی تھی جن میں وہ یہاں پر تماش بین کرتے تھے، اور عبداللہ شاہ غازی کو وہ جلال آیا، غصہ آیا، تو اس میں کیا ہوا کہ وہ اچانک 1 فٹ نیچے بیٹھ گیا زمین کے اندر۔ تو یہ بھی ان سے سنا۔ اس کے بعد پھر تیسری چیز، میں نے بٹو صاحب کو خواب کے اندر یعنی دیکھا، اور میری ملاقات ایک مسجد میں ہوئی، اور وہ مسجد میں تاج کمپنی کا قرآن پڑھ رہا، مجھے اچھی طرح یاد ہے، اور اس میں سورۃ نوح پڑھ رہا ہے۔ میں نے اس سے مصافحہ بھی کیا اور کہا، پوچھا اسے کہ آپ مسجد میں بیٹھے ہیں اور قرآن پڑھ رہے ہیں؟ اس نے کہا ہاں مسجد میں بیٹھا ہوں، قرآن بھی پڑھ رہا ہوں، اور یہ بظاہر اس کے دوسرے کاموں کے لحاظ سے ہو سکتا ہے، اس کا کون سا کام اللہ کو اچھا لگا۔ تو میرے ساتھ جو گفتگو ہوئی ہے میں نے وہ بتانی ہے۔ تو میں نے کہا کہ آپ قرآن پڑھ رہے ہیں اور مسجد میں بیٹھے، انہوں نے کہا مسجد میں بھی بیٹھا ہوں، قرآن بھی پڑھ رہا ہوں، نماز پڑھ کے ہٹا تھا۔ تو اس کے بعد انہوں نے فوری ایک جواب دیا، کہا میرے ساتھ مولویوں نے دھوکہ کیا ہے۔ تو انہوں نے میرے ساتھ دھوکہ دے کے اور مجھے دھوکے کے اندر ہی رکھا، اور جب انتخاب ہونے تھے تو اندر ہی اندر اتحاد بنا کے اب انہوں نے اعلان کر دیا، اور امریکہ سے اپنا جو ہے میرے خلاف ایڈ مل رہی ہے، تو وہ میرے خلاف چل رہے ہیں۔ جس طرح اب عمران خان کے خلاف ساری پارٹی ہے، ان کے بڑے جو تھے وہ سارے اسی طرح ساری پارٹیاں اکٹھی ہو گئی تھی۔ اس کے بعد شاہ فیصل کو کہا تھا کہ تم اگر تیل بند کر دو یہ تمہارا ایٹم بم ہے۔ اس کے بعد شاہ فیصل کے پاکستان کے ساتھ بڑے تعلق کیا تھے کہ پیسہ ہم دیتے ہیں کہ تم ایٹم بم بنا لو، تو یہ ایک بڑے تعلق تھے۔ اس کے بعد ان کی اچھائی یہ بھی سننے میں آئی ہے کہ بٹو صاحب نے ان کو رات کو سونے کی جگہ پر لڑکی بھیجی، تو انہوں نے اس کو اپنا جو ہے ڈانٹ دے کے ملازم کو بھیجا کہ کیا میں اس طرح کا آدمی ہوں، میں تو تہجد گزار ہوں اور تہجد میں ناغہ نہیں کرتا، تو لڑکی ایسی کیوں میرے پاس بھیجی؟ خیر وہ لے گیا۔ تو یہ مختصر گفتگو میں نے آپ کو سنا دیا، اور میں نے تقریباً ضیاء الحق کو، بے نظیر کو، ان کو بہت ساروں کو خواب میں نے دیکھا ہے۔ تو بے نظیر کو ایک جگہ پر دیکھا تھا، وہاں پر ہم 10-11 باطنی پوزیشن کے اولیاء کرام تھے، اس میں انہوں نے بٹھا کے ایک سوال کیا کہ اگر تمہیں حکومت دی جائے تو یہ جو 40 ابدال حدیث شریف میں آتا ہے 40 ابدال ہمیشہ قیامت تک قائم رہیں گے، اور 500 غوث ہمیشہ قیامت تک قائم رہیں گے، ان میں سے ایک مرے گا تو باقی ساری امت میں سے ایک آ جائے گا، اور اللہ کا جو حکم ہوگا اس کے مطابق یہ کام کریں گے۔ ہمیں بظاہر اچھا لگ رہا ہے یا بظاہر جرم لگ رہا ہے، تو وہ مسلمانوں کے گناہوں کی سزا ملتی ہے۔ تو بے نظیر سے جو سوال کیا
उन 7 आदमियों में। तो ये कहा कि तुम्हारी अगर हुकूमत बनी, क्या तुम अपने वालिद का इंतकाम लोगी? तो बिल्कुल, यानी हमारा 6-7 आदमियों के मेरे करीब बैठी थी, और मेरे परली तरफ, बेनज़ीर के परली तरफ एक मजरूब किस्म के बुजुर्ग बैठे थे। सब उससे डरते थे कि ये बड़ा जलाली है, इससे बात एहतियात से करना। तो उसने अपना जवाब, उस एक ही आदमी ने सवाल किया कि अपने वालिद का इंतकाम लोगी? उसने कहा नहीं। हमारे तकरीरों के अंदर कहने की बातें कुछ और होती है, जब हुकूमत आती है तो उसकी जिम्मेदारियां कुछ और होती है। ऐसा मेरा इस वक्त कोई इरादा नहीं है। ये हुकूमत मिलने से पहले इस बात ने औलिया इकराम की मजलिस में ये कायम हुई तो तभी आई। इस तरह एक हदीस शरीफ में आता, जब हुक्मरान गलत आए तो तुम उनको गलत मत कहो, बल्कि अल्लाह जो बादशाहों का बादशाह है, तो तुम इस्तिगफार करो, तौबा करो, तो तुम्हारे गुनाहों की वो सज़ा तुम्हें दे रहा है। तो लिहाजा जब तुम सब तौबा कर लोगे तो इस्तिगफार करोगे और अक्सरियत दीन पर आ जाएगी, तो अल्लाह चाहेगा तो उन हुक्मरान के दिलों को बदल देगा या उनकी जगह नहीं ले आएगा। तो कायनात। नाज़रीन, ये मैसेज आपने सुना, हमें रिकॉर्डिंग भेजी गई थी। वो बुजुर्ग आदमी हैं, काफ़ी उम्र के हैं, जो भी उन्होंने कहा उसी तरह आपको सुना दिया। भुट्टो साहब का भी बताया उन्होंने, जो जो चीज़ें इनके अपने ख्यालात हैं, अपने तासरात हैं। सब्सक्राइब करें।